आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि हुकूमत बैंकिंग इस्लाहात और विकसित भारत की खातिर सरकारी सेक्टर के बैंकों के मुस्तकबिल के लाएअमल का जायजा लेने के लिए एक आला सतही कमेटी तश्कील देगी। भारत ने अपनी सदारत के दौरान ब्रिक्स ताउन के लिए अवाम पर मरकूज और इंसानियत को मुकद्दम रखने के वाले नुक्ते नज़र का इयादा किया है। बिहार में अशोक धाम मंदिर में भगदड़ के एक वाक़े में 7 ख़वातीन की मौत हो गई, जबकि मगरबी बंगाल के बीरभूम में आग लगने के वाक़े में 5 अफराद हलाक हो गए। भारतीय मौसमियात महकमे ने आज गंगा के तराई वाले मगरबी बंगाल और उड़ीसा में इंतहाई शदीद बारिश के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। और BWF बैडमिंटन आलमी चैंपियनशिप नई दिल्ली में शुरू हो गई है। भारत के MR अर्जुन और हरिहरन अमसाकरुणन मर्दों के डबल्स के दूसरे राउंड में पहुंच गए हैं। अब खबरें तफसील से। हुकूमत विकसित भारत के हुसूल में बैंकारी से मुतालिक एक आला इख्तियाराती कमेटी जल्द ही तश्कील देगी। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने यह बात आज नई दिल्ली में सरकारी सेक्टर के बैंकों के 2 रोज़ा कॉन्क्लेव का इफ्तिताह करने के बाद कही। वजीर खजाना ने मजीद कहा कि मज़कूरा कमेटी मसाइल और सिफारिशात पर गौर करके बैंकारी इस्लाहात के बारे में मुस्तकबिल के लाएअमल का फैसला करेगी। मोहतरमा सीतारमण ने इस उम्मीद का इजहार किया कि बातचीत के नतीजे कमेटी के लिए काफी मददगार साबित होंगे, क्योंकि वो बैंकों के मुस्तकबिल के रोल से मुतल्लिक अपनी सिफारिशात वज़ा करेगी। उन्होंने कहा कि भारतीय बैंक मुस्तहकम हालत में है, क्योंकि फंसे हुए असासे अब तक की सबसे निचली सतह पर हैं। वज़ीर मौसूफ ने इस यकीन का इजहार किया कि आला इख्तियाराती कमेटी की जानिब से सिफारिशात पेश किए जाने के बाद हुकूमत और बैंकारी का शोबा भारत की इक़्तिसादी तरक्की में तेजी लाने के लिए आगे बढ़ेंगे। माहौलियात, जंगलात और आबो हवा की तब्दीली की वजारत के सेक्रेटरी तन्मय कुमार ने कहा कि गुज़िश्ता 2 दहाइयों में ब्रिक्स इत्तेहाद इक़्तिसादी मुज़ाकरात से आगे बढ़कर माहौलियात को दरपेश बड़े चैलेंजों से मुताल्लिक नज़रिया अपनाने के लिए एक बाअसर प्लेटफॉर्म बन गया है। उन्होंने ये बात आज नई दिल्ली में आबो हवा की तब्दीली और पायदार तरक्की से मुताल्लिक माहौलियात के वर्किंग ग्रुप और राब्ता ग्रुप के सीनियर अफसरों की मीटिंग की सदारत करते हुए कही। मीटिंग के दौरान उन्होंने बताया कि ब्रिक्स 2026 को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के इस विजन से रहनुमाई हासिल हुई है कि आलमी इश्तराक को इंसानों की फलाह बहबूद पर मबनी होना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारत की सदारत के दौरान आबो हवा की तब्दीली और पायदार तरक्की से मुताल्लिक माहौलियात के वर्किंग ग्रुप और राब्ता ग्रुप एक साथ मिलकर 4 तरजीही शोबों के इश्तराक में इजाफा हुआ है। ये शोबे हैं पायदार तर्ज जिंदगी को फरोग दिया जाना, शजरकारी, जंगल की आग और आफात से निमटना और सर्कुलर मईशत। इस मीटिंग में ब्राजील, चीन, मिस्र, इथोपिया, इंडोनेशिया, इस्लामी जमहूरिया ईरान, रूसी विफाक, जमहूरिया जनूबी अफ्रीका और मुत्तहदा अरब अमारात समेत ब्रिक्स के रुकन ममालिक हिस्सा ले रहे हैं। वज़ारत ख़ारिजा में इक़्तिसादी ताल्लुकात के सेक्रेटरी सुधाकर दलेला ने आज कहा कि भारत ने अपनी ब्रिक्स सदारत के दौरान अवाम पर मरकूज और इंसानियत को मुकद्दम रखने वाले नुक्ते नज़र के तहत लोगों को ब्रिक्स ताउन की इज्तमाई कोशिशों के मरकज में रखा है। उन्होंने नई दिल्ली में ब्रिक्स सिविल फोरम 2026 से खिताब करते हुए कहा कि भारत की सदारत के दौरान मुख्तलिफ शहरों में 350 से ज्यादा इजलास मुनक्किद किए जा चुके हैं, जिनसे मुख्तलिफ शोबों में अहम नताइज बरामद हुए हैं। उन्होंने कहा कि ब्रिक्स उभरती हुई मईशतों के बढ़ते हुए इक़्तिसादी विजन और इज्तमाई आवाज़ की अक्कासी करता है। भारत ब्रिक्स को बातचीत और तरक्की के लिए एक तामीरी प्लेटफॉर्म तस्वुर करता है जो कसीर जहती निज़ाम की तकमील करता है। आइंदा मरदमशुमारी की खातिर आबादी के इंदराज की तैयारी के हिस्से के तौर पर जम्मू कश्मीर के बर्फानी इलाकों में डिजिटल वसीले से ज़ाती तफसीलात से मुताल्लिक फॉर्म भरने का अमल आज से शुरू हो गया है और ये इस महीने की 31 तारीख तक जारी रहेगा। पेश है एक रिपोर्ट। ज़ाती मालूमात से मुतालिक फॉर्म भरने की सहूलत जम्मू कश्मीर के बर्फीले इलाकों में वाक़े 1115 गाँवों और 3 म्यूनिसिपलिटियों के बाशिंदों के लिए दस्तयाब होगी। इन इलाकों के अफराद डिजिटल वसीले से खुद से ज़ाती मालूमात से मुताल्लिक फॉर्म भरकर अपनी तफसीलात दर्ज करा सकेंगे। इन इलाकों में वाक़ई म्यूनिसिपलिटियों में
اری، گلمرگ اور کشتواڑ شامل ہے۔ اس عمل کے دوران تقریباً 40 سوالات پوچھے جائیں گے، جن میں لوگوں کی مکمل معلومات، بچوں کی تعداد، پیشہ اور دیگر امور شامل ہوں گے۔ اس فارم میں ذاتی سے متعلق معلومات بھی شامل کی گئی ہے۔ اس سلسلے میں جموں کشمیر کے لیے تقریباً 40 زمروں کو نوٹیفائی کر کے شائع کیا گیا ہے۔ گلشن رینا کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں شعیبہ۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بہار کے لکھی سرائے ضلع میں ساون کے پوتر مہینے کی تیسرے پیر کو آج اشوک دھام مندر میں بھگدڑ کے ایک واقعے میں 7 خاتون عقیدت مندوں کی موت ہو گئی اور 10 سے زیادہ شدید طور پر زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب عقیدت مندوں کی ایک بڑی تعداد جلابھیشیک کے لیے جمع ہوئی تھی۔ ہمارے نامہ نگار نے اطلاع دی ہے کہ بھگدڑ کا یہ واقعہ آج صبح اشوک دھام اسٹیشن سے مندر جانے والے راستے پر پیش آیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق بھگدڑ اس افواہ کے بعد ہوئی کہ گرے ہوئے بجلی کے ایک کھمبے سے کرنٹ آ رہا ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی اور وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے لکھی سرائے میں بھگدڑ کے سبب ہونے والے جانی نقصان پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ وزیراعظم نے زخمیوں کی جلد صحت یابی کی دعا کی ہے۔ جناب مودی نے یقین دلایا کہ مقامی انتظامیہ متاثرہ لوگوں کی مدد کر رہی ہے۔ بہار کے وزیر اعلیٰ سمراٹ چودھری نے مہلوکین کے قریبی رشتہ داروں کو 4-4 لاکھ روپے کی نقد امداد دینے کا اعلان کیا ہے۔ مغربی بنگال کے بیربھوم ضلع میں تارا پیٹھ پولیس اسٹیشن کے قریب ایک ہوٹل میں آج صبح سویرے آگ لگنے سے کم 5 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ کئی دیگر افراد زخمی ہو گئے۔ اطلاعات کے مطابق آگ سب سے پہلے ہوٹل کے استقبالیہ میں لگی اور تیزی سے 4 منزلہ عمارت میں پھیل گئی۔ آگ لگنے کے وقت زیادہ تر مہمان سو رہے تھے۔ بی جے پی نے آج کانگریس کی سینئر رہنما پی چدمبرم کے اس بیان کی سخت نکتہ چینی کی ہے جس میں انہوں نے خود کو دفاعی نکسل کہلانے پر فخر کا اظہار کیا تھا۔ نئی دلی میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے بی جے پی کے قومی ترجمان ڈاکٹر سدھانشو ترویدی نے کہا کہ کانگریس حکومتیں جس نکسلزم کو ختم کرنے میں ناکام رہی تھیں اس پر وزیراعظم نریندر مودی کی قیادت میں مؤثر طور پر قابو پا لیا ہے۔ انہوں نے سابق وزیراعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کے 13 اپریل 2006 کے اس بیان کا بھی حوالہ دیا جس میں انہوں نے نکسلی خطرے کو ملک کے داخلی سلامتی کے لیے تاریخ کا سب سے بڑا خطرہ قرار دیا تھا۔ نکسلواد کا خطرہ بھارت کے اتہاس میں آج تک آنترک سرکشا کے لیے اتپن سب سے بڑا خطرہ ہے۔ 13 اپریل 2006 اور 31 مارچ 2026 پردھان منتری شری نریندر مودی جی کی سرکار نے اس چیز کو جو ڈاکٹر منموہن سنگھ سمجھ گئے تھے، نکسلی دماغ والوں سے بھری ہوئی سپر کیبنٹ یعنی NEC کے دوارا ان کو کچھ کرنے نہیں دیا گیا تھا، یدی وہ کاریہ سدھ کر کے دکھایا تو پردھان منتری شری نریندر مودی جی نے۔ بھارتی فوج کا دستہ آج تھائی لینڈ کے لیے روانہ ہو گیا جہاں وہ بھارت اور تھائی لینڈ کے درمیان مشترکہ فوجی مشق میتری کے 15ویں ایڈیشن میں حصہ لے گا۔ یہ مشق کل شروع ہوگی اور 31 اگست کو اختتام پذیر ہوگی۔ امریکہ کے ہوائی میں لالا نام کا طوفانی باد و باران آنے کے بعد مٹی کے تودے گرنے اور اچانک سیلاب آ جانے کے سبب ایک شخص کار حادثے میں ہلاک ہو گیا اور 100 سے زیادہ املاک کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے IMD نے گنگا کی ترائی والے مغربی بنگال اور اڑیسہ کے علاقوں میں آج انتہائی شدید بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ موسمیات کے محکمے نے جموں و کشمیر، ہماچل پردیش، مشرقی اتر پردیش، جھارکھنڈ اور سکم میں کل تک بہت شدید بارش کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ نئی دلی میں BWF بیڈمنٹن عالمی چیمپئن شپ میں MR ارجن اور ہری ہرن پر مشتمل بھارتی جوڑی مردوں کے ڈبلز کے دوسرے راؤنڈ میں پہنچ گئی ہے۔ دونوں دوسرے میچ میں 6-4 سے سبقت بنائے ہوئے تھے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے کہا کہ حکومت بینکنگ اصلاحات اور وکست بھارت کی خاطر سرکاری سیکٹر کے بینکوں کے مستقبل کے لائے عمل کا جائزہ لینے کے لیے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دے گی۔ بھارت نے اپنی صدارت کے دوران برکس تعاون کے لیے عوام پر مرکوز اور انسانیت کو مقدم رکھنے والے نقطۂ نظر کا اعادہ کیا ہے۔ بہار میں اشوک دھام مندر میں بھگدڑ کے واقعے میں 7 خواتین کی موت ہو گئی جبکہ مغربی بنگال کے بیربھوم میں آگ لگنے کے واقعے میں 5 افراد ہلاک ہو گئے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آج گنگا کی ترائی والے مغربی بنگال اور اڑیسہ میں انتہائی شدید بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اور BWF بیڈمنٹن عالمی چیمپئن شپ نئی دلی میں شروع ہو گئی ہے۔ بھارت کے MR ارجن اور ہری ہرن امسا کرونن مردوں کے ڈبلز کے دوسرے راؤنڈ میں پہنچ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔